बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिएक्शन विद दुआ भट्ट के मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, मैं हूं दुआ भट्ट। आप सब देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हस्बे रवाई चैनल में नए शामिल होने वाले दोस्तों से इल्तिमास है कि पहले रिएक्शन विद दुआ भट्ट को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आप हमारी हर खबर से बाखबर रह सके। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। उस गलीजा और पुराने असीब ज़दा मकान की कहानी जिसमें कोई भी रिहाइश रखना पसंद नहीं करता था, लेकिन एक शख्स को सर छुपाने के लिए वो मकान भी गनीमत महसूस हुआ और वो इसमें रिहाइश पजीर हो गया। पहली रात ही उस पर मकान के असीब ज़दा होने का राज खुल गया। जब असीब से उसकी मुलाकात हुई तो उसने असीब को डराते हुए एक नहायत ही मुफीद मशवरा दिया था। कहानी देखकर खुद जान लें। एक असीब ज़दा घर की कहानी जिसमें एक शख्स आन बसा था। मैं एक ऐसे शख्स को जानती हूँ जिसने आज से 10 साल कबल एक गंदा और सील ज़दा मकान किराए पर लिया था। ये मकान जो कभी आबाद था, साल कबल बंद करके इस पर ताला लगा दिया गया था। इस मकान के मुतल्लक लोगों की जुबान पर सैकड़ों कहानियां थी। ये मकान इस काबिल नहीं था कि इसमें रिहाइश रखी जाए, ताहम वो शख्स इस कदर गरीब था कि अगर मकान इससे 10 गुना ज्यादा खस्ता और गंदा होता तब भी वो गुर्बत की वजह से कबूल कर लेता, क्योंकि वो इसे काफी सस्ता मिल गया था। उस शख्स पर एक मेहरबानी ये की गई थी कि वो वहाँ पड़ी चीजों को इस्तेमाल कर सकता था। कमरे में गंदी और मिट्टी से भरी हुई कागज रखने वाली एक अलमारी भी थी। इसके शीशे के बड़े बड़े दरवाजे थे जिनके अंदरूनी तरफ सब्ज रंग का पर्दा लगा हुआ था। ये अलमारी इस शख्स के लिए कतन फजूल थी, क्योंकि ना तो इसके पास कागजात थे और ना ही फालतू कपड़े जिन्हें वो इसमें रखता। कपड़े इसके वही थे जो इसके जिस्म पर थे। इस तरह इनकी हिफाजत इसके लिए कोई मसला ना थी। उस शख्स ने अपना तमाम सामान इस नए घर में मुंतकिल कर लिया था। अगरचे ये सामान एक ट्रक से भी कम था, मगर इसने इसे खूबसूरती और महारत से इन्हें कमरे में सेट किया कि कुर्सियां 4 होने के बावजूद दर्जन लग रही थी। इसी शाम वो अंगीठी के सामने बैठा आग ताप रहा था और हुदार ली हुई 2 गैलन शराब का पहला गिलास चढ़ा रहा था। वो यही सोच रहा था कि शराब की रकम भी उतार सकेगा या नहीं। अगर वो उतार सकेगा तो कितने अरसे में। ये सोचते सोचते इसकी नजर सामने अलमारी के शीशे के दरवाजों से टकराई। अगर ब्रोकर मुझे अपनी तरफ से ये बेसहारा और गंदी अलमारी अनायत ना करता तो मैं इस रकम से कोई मुफीद चीज खरीद लेता बूढ़े दोस्त, क्योंकि इसके सामने कोई बात करने वाला नहीं था और वो अलमारी से बातें करके दिल की भड़ास निकाल रहा था। अगर तुम्हारी बूढ़ी लाश को तोड़ने में ज्यादा खर्चा ना आए तो ये भी मेरे लिए कम गनीमत नहीं। मैं तुम्हारी लाश की आग जलाकर सेकूंगा। इसने अपना जुमला पूरा ही किया था कि हल्की गड़गड़ाहट की आवाज इसके कानों से टकराई, जो कि अलमारी के निचले खाने से आती हुई महसूस हो रही थी। पहले तो वो अपने हवास बरकरार ना रख सका। इसे फौरन ही ख्याल आया कि हो सकता है दूसरे कमरे से कोई खाना खाकर निकल रहा हो। इसने अपने पाँव अंगीठी के जंगले पर रखे और उठकर चलने लगा। उसी वक्त पुरसरार आवाज दोबारा इसके कानों से टकराई। अलमारी का एक दरवाजा आस्ता से खुला। मिट्टी में लथड़े हुए चिथड़ों में मलबूस एक जर्द और लागर शबिया इसके सामने मौजूद थी। ये शबिया लंबी और पतली थी। इसके चेहरे से फिक्र और परेशानी नुमाया थी, ताहम इसकी जिल्द के रंग में कुछ खास बात थी जिससे वो शबिया इस जमीन की मखलूक नहीं बल्कि एक पुरसरार मखलूक नजर आ रही थी। इसका गैर मरी वजूद अजीबो गरीब था। इस तरह की जिल्द इस शख्स ने जमीन पर पहले कभी न देखी थी। कौन हो तुम? नेमकिन का चेहरा खौफ से जर्द हो चुका था। इसने अंगीठी से आग खरीदने वाली सलाख उठाई और शबिया की तरफ निशाना बांध लिया। कौन हो तुम? मुझे गर्म सलाख मारने की हमाकत न करना, शबिया ने जवाब दिया। अगर तुम इंतहाई दुरुस्त निशाना बांधकर पूरी कुव्वत से भी इसे मेरी तरफ फेंकोगे तो मेरे जिस्म की मुज़ाहमत के बगैर ये पार गुजर जाएगी और तुम्हारी कुव्वत ज़ाया हो जाएगी। मैं एक रूह हूँ। ओ मेरे खुदाया, तुम यहाँ क्या करने आए हो? उस शख्स ने दहशत से कांपते हुए कहा। इस कमरे में मुझे दुनियावी तौर पर तबाह किया गया था। मैं और मेरे बच्चों ने यहाँ भीख मांगी। इस चौबी अलमारी में मैंने साल की मेहनत से कागजात जमा कर रखे थे।
اس کمرے میں جب میں دل میں غم اور مایوسی بسائے انتقال کر گیا تو 2 شیطانی درندوں نے میری خون پسینے کی کمائی ہوئی دولت کو آپس میں تقسیم کر لیا۔ یہ دولت اکٹھا کرنے کے لیے میں نے سخت جدوجہد کی تھی۔ ان شیطانوں نے میرے معصوم وارثوں کے لیے ایک پائی بھی نہ چھوڑی۔ میں نے ان دونوں درندوں کو دہشت زدہ کر کے یہاں سے بھگایا۔ اس وقت سے اب تک میں ہر رات یہاں آتا ہوں اور اپنی طویل عرصے پر پھیلی ہوئی بے بسی اور بے چارگی کا نظارہ کرتا ہوں۔ میں صرف رات کو ہی زمین پر آتا ہوں۔ شبیہ کے بولنے کے دوران اس شخص کو سوچنے کا موقع بھی مل چکا تھا۔ اس نے مشکل سے الفاظ جمع کیے اور حواس کو قابو میں رکھتے ہوئے بولا، یہ جگہ یقیناً تمہاری ہے، میں بڑی خوشی سے تمہاری جگہ چھوڑ دوں گا، تاہم اگر تم اجازت دو تو میں تم سے صرف ایک سوال پوچھنے کی جسارت کروں گا۔ پوچھو، شبیہ نے بڑے اطمینان لہجے سے کہا۔ میرے اس مشاہدے کا اطلاق صرف تمہاری روح تک ہی نہیں ہے، اس شخص نے ہمت سے کام لیتے ہوئے جواب دیا، تاہم یہ تمام بتوں پر یکساں صادق آتا ہے۔ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ تم دونوں کو دنیا کے خوبصورت ترین مقامات کی سیر کرنے کا موقع بھی حاصل ہے۔ ہوا اور خلا میں ہر جگہ تم آ جا سکتے ہو، تو پھر تم اپنی زندگی کے ایام جو تم نے انتہائی بے بسی اور بے چارگی میں گزارے ہوئے ہیں وہاں کیوں پہنچ جاتے ہو؟ میرے خدایا، یہ تم نے سچ کہا ہے، میں نے تو اس بارے میں پہلے کبھی سوچا نہ تھا، روح نے جواب دیا۔ اب اس شخص کا حوصلہ بڑھ چکا تھا۔ اس نے اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہا، دیکھیے نصاری، یہ کمرہ رہنے کے بالکل قابل نہیں ہے۔ اس الماری کو دیکھ کر اندازہ ہو چکا ہے کہ موذی کیڑے مکوڑے با افراد ہوں گے۔ میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ تمہیں اس سے کہیں اچھے آرام دہ خوبصورت مکان مل سکتے ہیں، ملک میں، ملک سے باہر، جہاں چاہے رہ سکتے ہو۔ میرا خیال ہے تم میری بات ٹالو گے نہیں۔ تم نے واقعی سچ کہا ہے۔ روح کا لہجہ اب قدرے نرم ہو چکا تھا۔ میرے ذہن میں پہلے اس کا خیال نہیں آیا تھا۔ میں آب و ہوا فوراً تبدیل کروں گا۔ ان الفاظ کے ساتھ ہی روح نے غائب ہونا شروع کر دیا۔ اس کی ٹانگیں بالکل غائب ہو گئی تھی۔ اس شخص نے اس کے مکمل غائب ہونے سے پہلے اسے آواز دے کر کہا، دیکھیے سر، اگر آپ کو اپنی سرزمین کے دوسرے خواتین و حضرات سے ملنے کا موقع ملے جو ابھی تک پرانے اور غلیظہ پرانے مکانات میں رہ رہے ہیں، تو انہیں بھی یہی مشورہ دیجیے گا کہ وہ اپنی تکلیف کو خود ختم کریں، خوبصورت اور آرام دہ جگہوں میں قیام کریں۔ یہ آپ کے قبیلے کے بہترین مفاد میں ہے۔ میں ضرور مشورہ دوں گا، روح نے غائب ہوتے ہی جواب دیا۔ ہم کتنے بے وقوف اور احمق ہیں، واقعی ہم بہت بے وقوف ہیں۔ میں تصور بھی نہیں کر سکتا تھا کہ ہم اتنے احمق ہو سکتے ہیں۔ روح نے یہ الفاظ جلدی سے ادا کیے اور غائب ہو گئی اور کبھی دوبارہ ادھر کا رخ نہ کیا۔ اس طرح اس انسان نے خود کو روح سے بھی محفوظ کیا اور اس گھر کو بھی اپنا مستقل ٹھکانہ بنا لیا۔ دعا وائس کے معزز دوستو، عقل اور سمجھداری سے انسان ناممکن کو بھی ممکن بنا دیتا ہے اور بے وقوفی سے بنے کام بھی بگاڑ دیتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دے اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ نیو ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔